बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू ऑल अबाउट इंफॉर्मेशन। आज का हमारा जो लेक्चर है द रिचर एंड पुअरर बाय डोरोथी वेस्ट। सो इस लेक्चर में हम अबाउट डोरोथी वेस्ट एंड प्लॉट ऑफ द स्टोरी, कैरेक्टर, समरी एंड थीम्स। अच्छा, लेट्स मूव टूवर्ड अबाउट द ऑथर। डोरोथी वेस्ट जो है ये एक अमेरिकन फीमेल राइटर थी, नॉवलिस्ट, एसेइस्ट एंड कॉलमनिस्ट थी। और 2 जून 1907 यूएस बोस्टन सिटी में पैदा हुई और 16 अगस्त 1998 में उसकी डेथ हुई। और उसने अपने वर्क में मिडिल क्लास अफ्रीकन अमेरिकन के इशू को बयान किया और ये ब्लैक राइटर और आर्टिस्ट के प्रोमिनेंट ग्रुप की आखिरी जिंदा बच जाने वालों में से एक थी, जो न्यूयॉर्क सिटी के ज़िला हार्लम रेनेसां के वक़्त थी। सो फ्लैट की तरफ आते हैं। इस स्टोरी में फ्लैट में दो सिस्टर होती है और दोनों के लाइफ एक दूसरे से अपोजिट होती है। एक अमीर होती है और एक गरीब होती है। जो एक का नाम लोटी है और एक का नाम बेस है। जो लोटी होती है वो काफ़ी कंजर्वेटिव और अमीर होती है और जो अर्निंग करती है उसकी सेविंग करती है। दूसरी जो उसकी बहन होती है बेस, वो काफ़ी गरीब होती है, लेकिन उसने हर दिन ऐसा गुजारा है जैसे उसका आखिरी दिन हो। इसका मतलब ये है कि वो इस तरह ज़िंदगी बसर करती थी कि कोई और दिन उसकी ज़िंदगी में आएगा ही नहीं। मतलब वो मौत का इंतज़ार कर रही थी या वो अपने प्रेजेंट को एंजॉय करती थी। करेक्टर की तरफ आते हैं। इस स्टोरी में दो करेक्टर है, एक है बेस और एक है लूटी। बेस लूटी की छोटी बहन होती है और खेल कूदना पसंद करती है, लाइफ में सीरियस नहीं होती। बचपन से उसे बाहर जाना और खेल कूदना पसंद है। इस स्टोरी का बेस जो है इस स्टोरी में एक फ्लैट करेक्टर की तरह है। दूसरा करेक्टर जो है लोटी। लोटी इस स्टोरी में प्रोटोगनिस्ट है इस स्टोरी की और हार्ड वर्कर भी है और सेविंग करती है मनी की और ज़िंदगी में खुश नहीं रहती। उसकी बहन और उसकी जो बहन होती है बेस, वो काफ़ी खुश होती है, लेकिन लूटी अपने लाइफ में खुश नहीं रहती। बस जो पैसे कमा रही थी सिर्फ उसी का सेविंग करती है। अच्छा जी, समरी की तरफ आते हैं। द रिचर एंड पुअरर दो बहनों की कहानी है, जिसमें एक बहन लूटी जो हमेशा मुस्तकबिल के लिए फिक्रमंद रहती थी। कई सालों के दौरान उसने अपने बहन बेस को अपने बुढ़ापे के लिए कुछ जमा करने की ताकीद की थी, लेकिन बरसों के दौरान बेस ने हर दिन ऐसा गुजारा था जैसे वह उसका आखिरी दिन होगा। अब दोनों की उम्र 60 साल के करीब थी। सम अप करने का टाइम था। लोटी के पास एक बैंक अकाउंट था जिसमें कभी पैसे कम नहीं हुए थे और बेस के पास वही कपड़े थे जो उसने पहन रखे थे और एक टूटा हुआ सूटकेस था बेस के पास। और उनके पेरेंट्स गरीब थे। उनके पास बेटू उनके जो पेरेंट थे बहुत गरीब थे और उनके पेरेंट के पास बेटियों की ख्वाहिशात पूरी करने के लिए ज़्यादा पैसे न थे। लूटी को बचपन में ही नफरत थी। उसने अपने पेरेंट्स का कतराते कुरजते सुना, लेकिन बिस ने कभी नोटिस ही नहीं किया। ओहो उधार के साइकिल चलाता और खुश रहती थी। उसने कभी इस बात की फिक्र नहीं की थी कि उसके पास मौजूदा क्लोनर साइकिल उसकी अपनी मिल्कियत है भी या नहीं, जबकि दूसरी तरफ लूटी बड़े होने और हर चीज़ अपने लिए ख़रीदने का इंतज़ार नहीं कर सकती थी। उसने 12 साल की उम्र में एक छोटे से दुकान में क्लर्किंग शुरू कर दी।
جیسے ہی دونوں بہنوں نے ہائی اسکول جانا شروع کیا، وہ بھی بس اپنے شائستہ اور پر امید نظریات کے بارے میں اٹل دکھائی دینے لگی، اور ہر روز خوبصورت لباس پہن کر اسکول نہیں جانا چاہتی تھی۔ اسے پیسے نہ ہونے کا بالکل غم نہ تھا، بلکہ وہ خوشی اور محبت کو اہمیت دیتی تھی۔ اسکول میں بس کو ایک ہیری نامی ایک لڑکے سے لو ہو گیا۔ ہیری ایک میوزیشین تھا، اس کے پاس ہارن کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا، جس سے وہ اسکول کے بینڈ میں بجایا کرتا تھا۔ بس نے ایک خوبصورت اور امیر پارٹنر کے خیال کو ریجیکٹ کیا اور مستقبل کے لیے کوئی بڑے پلان نہیں بنائے۔ ہری کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں تھے کہ وہ شادی کے لیے لائسنس خرید سکے، لیکن بس پیشن والی تھی، اسے کوئی اعتراض نہیں تھا، کیونکہ اصل چیز جو بس چاہتی تھی وہ لو تھا، اور وہ اسے ہیری سے مل رہا تھا، اس لیے اس نے کسی اور چیز کو اہمیت نہ دی۔ لوٹی بھی بس کی شادی سے جیلس نہیں ہوئی تھی، کیونکہ اس کے مطابق ہیری اور بس خانہ بدوش کی طرح زندگی گزارتے تھے۔ ہیری کے پاس کوئی پرماننٹ جاب بھی نہیں تھی، وہ جگہ جگہ سفر کرتے تھے، لیکن بس کو اس طرح زندگی گزارنا کوئی مجبوری نہیں سمجھا۔ اس کے پاس ہر چیز کم تھی، لیکن وہ مسلسل آگے بڑھ رہی تھی اور زندگی کو پوری طرح سے انجوائے کر رہی تھی۔ بس نے ہر سیکنڈ اس طرح گزارا جس کا لوٹی کبھی تصور بھی نہیں کر سکتی۔ وقت یوں ہی گزر رہا تھا۔ لوٹی اب ریٹائر ہو چکی تھی۔ اس نے بہت جگہوں میں امپلائمنٹ ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن اب اس کی ایج زیادہ ہو چکی تھی، اس لیے کوئی جاب نہ مل سکا۔ ایک دن ہیری کی ابروڈ میں تھرڈ ریٹ ہوٹل میں ڈیتھ ہو گئی۔ اس نے اپنے ہارن کے علاوہ کچھ بھی نہیں چھوڑا تھا، یہاں تک کہ بس کے پاس گھر واپس جانے کے لیے پیسے بھی نہ تھے۔ بہن ہونے کے ناطے اب لوٹی ہی بس کو گھر واپس لانا تھا۔ بس کے لوٹنے سے پہلے لوٹی نے ایک ہفتہ لگا کر گھر کو سجایا، اس کے لیے اچھا سا ایک بیڈ روم بنایا اور دیواریں پینٹ کی۔ پہلی بار لوٹی کو احساس ہوا کہ اسے اپنے لیے بھی کچھ کرنا چاہیے تھا۔ جب بس واپس لوٹی تو دونوں بہنوں نے اپنے گزرے ہوئے سالوں پر بات کی۔ لوٹی بتاتی ہے کہ اس نے اپنے زندگی کو کبھی نہیں جیا اور نہ ہی انجوائے کی۔ جب شادی کا ٹائم تھا تو پیسہ اس کے سوچ پر غالب آیا اور اس نے انکار کر دیا۔ بس نے اپنے بارے میں بتائی کہ اس نے اپنا شوہر کو دیا اور اس کے پاس کوئی اولاد نہیں ہے، اس کے پاس دنیا میں کچھ نہیں ہے جس سے وہ اپنا کہہ سکے، لیکن اس کے باوجود اسے زندگی میں کوئی پچھتاوا نہیں۔ اس نے ہیری کے ساتھ اپنے زندگی کو بھرپور طریقے سے جیا اور بہت کچھ سیکھا۔ اس کے پاس تجربات، ایڈاپٹیشن اور چیلنجز کی ایک لمبی لسٹ تھی۔ بس مزید کہتی ہے کہ اس نے غریبی میں بھی اپنی زندگی کے ہر انداز سے خوشی حاصل کی، لہٰذا اس کو پچھتاوا نہیں ہے اور نہ ہی کوئی ٹوٹا ہوا خواب یا ادھوری خواہش ہے، کیونکہ وہ پریزنٹ میں رہتی ہے اور فیوچر میں نہیں۔ بس میٹافوریکلی اگر بس کو ہم دیکھیں تو دا ریچرر ہے، اور لوٹی جو ہے میٹافوریکلی دا پورر ہے۔ اچھا دوستو، تھیمز کی طرف آتے ہیں۔ تھیمز اس میں لرننگ تھرو ایکسپیرئنس اینڈ دا ڈیزائر
vs duty, appearances over reality, money vs happiness, importance of inner satisfaction, personal freedom and liberty, future planning versus importance of present. मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्तों को समझ में आया होगा. चलो, थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो एंड चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें.